बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नर्सरी क्लास, वेलकम बैक टू दी उर्दू लेसन। दी टीचर्स, आज के लेसन का मटेरियल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। प्लीज़ इन इंस्ट्रक्शंस को पढ़ लीजिएगा, नहीं तो इस लेसन को गौर से सुन लें, क्योंकि इसमें भी कुछ ऐसी इंस्ट्रक्शंस आपके लिए होंगी जिनका आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। और जब बच्चों को आप ये नॉलेज डिलीवर करें, उन तक पहुँचाएँ, तो फिर उसमें किसी किस्म की कोई एम्बिग्विटी ना हो। आज का जो हमारा हरूफ तहज्जी है ये टीचर्स, वो है हरूफ तहज्जी तोएं की पहचान। सो टीचर्स, चूँकि ये नर्सरी क्लास है, इसमें इनको हमने अशकाल लिखना भी सिखानी है, अस्वात अदा करनी भी सिखानी है, और सुन के भी उनकी पहचान डेवलप करनी है। तो अस्वात को अदा करने के लिए जो बेसिक रूल्स हैं कि जब बच्चे किसी आवाज़ को सुन रहे हों, आपकी तरफ फोकस हो, उनकी लिसनिंग स्किल एक्टिव हो, तो आपने आवाज़ को सही तरीके से क्लियरली अदा भी करना है, और साथ साथ उस आवाज़ को अदा करने के जो रूल्स हैं या आदाब हैं वो भी आपने बच्चों को बताने हैं, क्योंकि हम फोनिक्स की मदद से यानी अस्वात की मदद से बच्चों को लर्निंग करवा रहे हैं। अस्वात की पहचान तभी होगी जब आप भी सही तरीके से उस आवाज़ को अदा करेंगी, इसलिए आपने भी अपनी कंसंट्रेशन उसी तरह ही रखनी है जिस तरह बच्चों से हमें एक्सपेक्ट करते हैं। आज का टीचर्स नोट क्या है डियर टीचर्स? आज की एक्टिविटी के लिए हम कुछ उसी तरह कुछ वोकैबुलरी की डिस्कस करेंगे। आज की आवाज़ की शक्ल भी देखेंगे। आवाज़ जो है जब हम उसको अपने हलक से अदा करते हैं या मुंह से अदा करते हैं, ज़ुबान से उसकी आवाज़ जो है वो प्रोड्यूस करते हैं, तो वो डिफरेंस भी हम साथ साथ सीखेंगे। तो बच्चों को करवा लें एक्टिव, और जल्दी से किताब का सफ़ा उनको दिखा दीजिए कि ये किताब का सफ़ा है जिसके ऊपर कुछ है तस्वीर, थोड़ी सी जो है वो आर्ट एक्टिविटी है, और फिर हम बात करेंगे कि इसको हमने लिखना कैसे होता है, इसकी शक्ल कैसी होती है। तो आइए बच्चों, सबसे पहले आज की किताब के सफ़े पे जो आपको हरूफ तहज्जी दिया गया है उसका नाम बता दें। ये है हरूफ तहज्जी तोएं। क्या है? तोएं। और इसकी आवाज़ क्या होती है? त। यहाँ से टीचर्स, ते की आवाज़ में, हरूफ तहज्जी ते की आवाज़ में और तोएं की आवाज़ में फ़र्क यही है कि जो ते है वो हम फ्रंट ऑफ द लिप्स से, यानी जो ज़ुबान है और तालू है वहाँ से अदा करते हैं, और यहाँ से हमारा कोई गहरी डेप्थ में जो है वो साउंड नहीं आती। त त। लेकिन जब हम तोएं बोलते हैं, उसको जब अलहदा से अदा करते हैं, तो त यहाँ से पुश आता है हलक में से। ये आपने खुद भी फील करना है और बच्चों को भी फील कराना है, क्योंकि जब हम तेज जब जुमले बोलते हैं, अल्फाज बोलते हैं, तो आवाज़ को हम सही तरीके से अदा नहीं करते अपनी रोज़मर्रा की गुफ्तगू में। लेकिन चूंकि ये एक चीज़ की पहचान कर रहे हैं, तो इस वक्त अगर इनके जहन में ते और तोएं दोनों आवाज़ें एक जैसी बैठ जाएंगी, तो फिर ये हमेशा लिखाई करते हुए कन्फ्यूजन का शिकार हो जाएंगे कि यहाँ पे मैंने ते इस्तेमाल करना है या तोएं इस्तेमाल करना है। आप मेरा पॉइंट समझ रहे हैं? इस वजह से ही हम कोशिश करते हैं कि जब बच्चे, क्योंकि जब बच्चे नए नए अल्फाज खुद से पढ़ेंगे, लिखना सीखेंगे, तो फिर उनके इन आवाज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, और जब वो ये आवाज़ सही तरह से नहीं आइडेंटिफाई कर सकेंगे तो फिर राइटिंग में भी प्रॉब्लम होगा। तो जनाब, ये अभी स्क्रीन के ऊपर हरूफ तहज्जी तोएं यानी त की एक तस्वीर नज़र आ रही है। अब ये तस्वीर है, लेकिन ये तस्वीर किस चीज़ की है? तश्तरी की। तश्तरी की। यहाँ पे थोड़ा सा टच करके टीचर्स इनको फील करवाएं और आप खुद भी फील करें। ये है तश्तरी। क्योंकि उर्दू में अल्फाज ज़रा मुश्किल होते हैं, तो इसलिए हमारी उर्दू लैंग्वेज ने बहुत जल्दी इंग्लिश वर्ड्स को अडॉप्ट कर लिया है, क्योंकि इंग्लिश में इतनी कॉम्प्लिकेशंस नहीं है बोलने में। जैसे कि ये प्लेट है, सो दैट इज़ ईजियर टू से, लेकिन ये उर्दू में तश्तरी है, जिसको यहाँ हलक से थोड़ा सा अदा करना है। टीचर्स, यहाँ पे आज आपका फोकस होना चाहिए कि बच्चों ने इस आवाज़ को अदा करना सही सीखना है, क्योंकि जो अदा करेंगे वही लिखेंगे, और इन दी एंड आपका और मेरा गोल यही है कि इनको लिखना ठीक तरीके से आ जाए। अगली तस्वीर देखें किस चीज़ की है बच्चों? ये कौन है? वैसे तो इंग्लिश में हम इनको डॉक्टर के नाम से जानते हैं, लेकिन डॉक्टर को उर्दू में क्या कहते हैं? तबीब। तबीब, जी हाँ। और ये भी तबीब, यहाँ से हलक से, क्योंकि ये भी अरबिक का जो है वो वर्ड है तबीब, इस वजह से, इसलिए इसकी अदायगी पे हमने फोकस करना है। टीचर्स, जैसा कि आप जानते हैं कि उर्दू ज़ुबान, जो लफ्ज़ उर्दू है उसका मतलब होता है लश्कर। तो उर्दू ज़ुबान बनी है मुख्तलिफ ज़ुबानों के कॉम्बिनेशन से, इसीलिए इसमें जो हरूफ तहज्जी भी हैं वो भी बहुत सारी जो है वो ज़ुबानों से कलेक्ट करके बनाए गए हैं। किस हरूफ तहज्जी को हमने किस तरह से अदा करना है, ये हमने बच्चों को सिखाना है।
تو ابھی بچے کیا کریں گے ٹیچرز، آپ کے سامنے یہ جو 2 مین فلیش کارڈ اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں پشتری اور طبیب کے، یہ آپ نے بچوں کے ساتھ ڈسکس کرنے ہیں، ان کا یوزیج، ان کا کیریکٹر، ان کی ضرورت ہمیں کیوں پڑتی ہے، کیا وہ بھی ساری باتیں آپ ساتھ ساتھ لے کے چلیں گی، کیونکہ پرسنل سوشل اور ایموشنل ڈیولپمنٹ بھی آپ کا جو ہے ایک ٹارگٹ ہوتا ہے ہر دن کے ہر لیسن میں کہ کس چیز کے ساتھ کیا اور انفارمیشن دی جا سکتی ہے وہ کرنی ہے، لیکن آواز کی ادائیگی، ان چیزوں کے ناموں کی ادائیگی وہ بچوں کو صحیح آنی چاہیے. سو ابھی پلیز پاز کر لیجئے اور تے اور توئیں ان دونوں کی آوازوں میں فرق بچوں کو آئیڈینٹیفائی کروائیں. آگے بڑھتے ہیں اس ایکٹیویٹی سے اور دیکھتے ہیں کہ آج آپ کے لیے جو آرٹ اینڈ کرافٹ کی ایکٹیویٹی ہے وہ کیا ہے. ٹیچرز آج چونکہ لیسن ہے آواز کی پہچان کا، تو اگر آپ نے ان سے اے رائٹنگ کروائی ہے کہ ہوا میں توئیں کیسے لکھتے ہیں، تو وہ بھی پریکٹس آپ نے ان کو لازمی کروانی ہے، کیونکہ بچوں نے آج اس کا چہرہ بھی تو ساتھ ساتھ پریکٹس کرنا ہے نا. آواز اور چہرہ آج کا یہ دونوں آپ کا ٹارگٹ ہے. اور آرٹ کی جو ایکٹیویٹی ہے آپ تب کروائیں گی ٹیچرز جب تمام بچے آپ کو اس کا صحیح رسپانس دیں گے. تو آرٹ کی ایکٹیویٹی کیا ہے بچوں؟ آرٹ کی ایکٹیویٹی میں آپ نے بنانا ہے ایک طیارہ. جی ہاں، تو طیارہ یہ فارسی کا ورڈ ہے، ہاں جی، اس کو فارسی سے لیا گیا ہے اردو میں. تو آپ بنائیں گے، یہ جو چھوٹا سا ایک پلین نظر آ رہا ہے یہ آئس کریم سٹک سے بنا ہوا ہے اور یہ بہت ایزی ہے، گلو کے ساتھ آپ نے پیسٹ کرنا ہے. یہ ایک ڈیزائن میں نے آپ کو دیا ہے، آپ اپنا کوئی بھی ڈیزائن بنا سکتے ہیں اور پھر کوشش کریں اس کو اڑا کے دیکھیں کہ یہ اڑتا ہے یا نہیں. سو ٹیچرز دس از جسٹ اے سجیسٹڈ ایکٹیویٹی. کتاب کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ ہم آپ کو آئیڈیا کے طور پہ دیتے ہیں، کیونکہ لسننگ، اسپیکنگ، ریڈنگ، رائٹنگ کے ساتھ ہم نے آرٹ کو بھی انٹیگریٹ کرنا ہے تاکہ بچے جو ہے وہ لرن بھی کر سکیں اور ان کو فن بھی لگے. اس کے بعد بچے کریں گے تھوڑی سی کتاب کے صفحے پہ رائٹنگ. آج ٹیچرز جتنی بات چیت آپ نے کی ہے، تھوڑی سی رائٹنگ کے بعد بچوں کے ذہن میں اس حروف تہجی کا نام اور شکل بھی بیٹھ گئی ہے. تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ بچوں کو جب نیکسٹ ڈے پہ اس کی رائٹنگ آپ کروائیں تب بچے تے اور توئیں دونوں کی آوازوں میں جو فرق ہے اس کو آپ کو خود بتا سکیں کہ یہ فرق ہوتا ہے تے توئیں، تے توئیں. ایون آپ جب حروف تہجی کا نام بھی لیں گی تو بھی آپ خود فیل کریں گی کہ ساؤنڈ میں ڈفرنس ہے. آج کا ہمارا ٹاسک یہ ہے کہ ہم نے اسوات کی پہچان بھی ان کو کروائی ہے، تھوڑا تھوڑا لکھنا بھی سکھایا ہے، کچھ وکیبلری بھی بلٹ اپ کی ہے، اور پھر ساتھ ایک ورک شیٹ بھی ہے ان کے لیے جس میں ایک طبیب بنا ہوا ہے، جس میں کلر کرنا ہے، گھر جا کے تمام بات چیت کرنی ہے اور یہ بتانا ہے اپنے پیرنٹس کو بھی کہ تے اور توئیں میں آواز کا کیا فرق ہے. یہ سب سے انٹرسٹنگ بات ہوتی ہے جب ہم فونکس کی بات کرتے ہیں. سو ٹیچرز ابھی بچوں کو آپ جب فری ہو جائیں گے، بچے پلے ٹائم ہوگا ان کو، تو آج انہوں نے پلے ٹائم میں کون سی ایکٹیویٹی کرنی ہے؟ دے آر گوئنگ ٹو ایکٹ لائک اے ڈاکٹر، یعنی آج یہ طبیب بنیں گے چھوٹا سا، اور پھر ایک دوسرے کو جو ہے وہ چیک اپ کریں گے. ڈفرینٹ ٹولز آپ ان کو ڈسکس کریں گی کہ اس ٹول کا نام کیا ہے، اس ٹول کا نام کیا ہے. ان کو خود پتا ہے جب یہ ڈاکٹر پہ جاتے ہیں کہ یہ جو ٹول ہے جس کو اسٹیتھوسکوپ کہتے ہیں، اس سے ڈاکٹر کیا کرتا ہے، یہ ایک انجیکشن ہے یعنی ٹیکا ہے، یہ سیزرز ہیں، یہ جو ہے اس سے وہ ڈاکٹر کان چیک کرتے ہیں. آپ کو بچے خود بتائیں گے کہ کس ٹول کا کیا یوز ہے، اور آپ پھر دیکھیے گا کہ بچوں کی جنرل نالج نیچرلی ہی کتنی ہوتی ہے، صرف ان کو کیا مسنگ ہوتا ہے، ان چیزوں کا نام جو کہ آپ نے بتانا ہے. سو پلیز کیری آن ود دی ایکٹیویٹی اور آج کی اسوات کو خوب اچھے طریقے سے پہچان لیجئے بچوں. نیکسٹ لیسن میں آپ سے پوچھوں گی. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.